अस्सलाम वालेकुम। हिजर के आंसू पार्ट 19 में आप सबका वेलकम है। नोवर रीड करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जी ना चाहते हुए भी उसे जवाब देना पड़ गया। तुम जानते हो ना कि वो कौन है। उन्होंने उसे रोकने के लिए तैयारी शुरू की कि वो नहीं चाहते थे कि वो अपने असूलों की वजह से कहीं से मात खाए। जी जानता हूँ, उसने सर्द अंदाज में जवाब दिया। फिर भी उन्होंने तीखी नज़रों से देखते पूछा। हाँ फिर भी। और बाबा प्लीज़ मुझे रोकने की कोशिश मत कीजिएगा, वो ठोस और सर्द अंदाज में बोला। उससे पहले कि वो मज़ीद कुछ कहते, मिसेस अब्बास के आने पे चुप कफ के, जबकि उनके पीछे ट्रॉली घसीटती प्रीज़े भी थी। बेटा आप ये सब क्यों कर रही हैं? मुलाजिम किधर हैं? बाबा ने थोड़ी नाखुशी से पूछा, जबकि वो नागवारी से उसे देखने लगा जो चाय बना रही थी। कोई बात नहीं अंकल, आज मेरे हाथ की पी लें, वो आहिस्तगी से बोली और चाय बना के दोनों मियाँ बीवी को थमाई, जबकि तीसरा कप तैयार करके उसने उस छोटी सी टेबल पर रखा जिसके साथ रखे सोफे पे उसका शोहर बैठा उसे सर्द निगाहों से घूर रहा था। यूनी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है आपको? चाय के सिप लेते अब्बास साहब ने पूछा। नहीं अंकल, सब ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, वो उन्हें देखती बोली। छुट्टियां ले लें कुछ दिन यूनी से, तो जाविया के साथ लाहौर चली जाए। वैसे तो आप लोग कहीं गए ही नहीं, आपने यूनी स्टार्ट कर दी और ये वापसी ड्यूटी पे, तो अब आप लोग कुछ दिन के लिए वहाँ घूमें। उनकी बात पे जहाँ उसे चाय पीते अच्छू लगने लगे उसके साथ बैठी मिसेस अब्बास पहलू बदल के रह गई। जी अंकल, वो होले से बोली। उसने ज़्यादा वो कुछ नहीं कह सकती थी। उस शख्स की मीसनेपन पे गुस्सा आता था जो बोलता नहीं था। हालांकि वो खुद गवाह थी कि ये शख्स इतना बोलता था कि खुद उसे कानों पे हाथ धरने पड़ जाते थे उसकी फजूल गोइयाँ सुनते सुनते। आप घर का काम नहीं करेंगी, उस काम के लिए मुलाजिम है। वो कमरे में आने के बाद अभी नोटिस और बुक्स इकट्ठी कर ही रही थी जब उसकी सर्द आवाज़ उसके कानों में पड़ी। जो पहले ही उसकी खामोशी से चिड़ी हुई थी, उसके इन हुक्मिया अल्फाज पे भुन उठी। सांस भी ना तुम्हारी मर्ज़ी से लूँ, उसके यूँ बना के कहने पे एक पल को हैरान हुआ, लेकिन अगले ही लम्हे उसने इस मर्दमार रवैये पे एक दबी सी मुस्कुराहट उसके लबों पे मचलने लगी। इसमें हर्ज ही क्या है? एक भरपूर निगाह उस पर डालते उसने कहा तो वो आग बगोला हो गई। ये थर्ड क्लास डायलॉग मुझ पे ना आजमाया करो, इन्हें गोल के पी चुकी मैं। एक हाथ ज़ोर से उसके सीने पे मारती वो लफ्ज़ चबा चबा के बोलते ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ी। मैं ये जानता हूँ मिसिस, लेकिन ये बात फिर भी कहूँगा कि आप आइंदा कोई काम नहीं करेंगी, उसके दो टोक अंदाज में कहा तो वो गुस्से से पलटी। मैं सारे काम करूँगी, रोक सकते हो तो रोक के दिखाओ मुझे, उसे उंगली दिखा के कहती वो घड़ाप से रूम में घुसी, जबकि वो बंद दरवाजे को घूर के रह गया। स्टॉबर्न लेडी या बाजी, उसने हाल में बैठी अम्मी और अबील को देखते ही उसे पुकारा तो वो चावल चुनती उसकी तरफ मुतवज्जा हुई। हाँ बोलो, उसने सर दोबारा चावलों पे झुकाते हुए कहा तो वो झंझलाई। इधर देख के बात सुनो ना मेरी, वो अंदरूनी हालत से परेशान होते चीखने वाले अंदाज में बोले तो दोनों उसकी तरफ मुतवज्जा हुई। ज़ियान भाई मुझे कहते कि अब्बू ने कहीं मेरी बात की है। वो अबील से इतनी फ्रैंक ना थी, इसलिए ढके चुपे अंदाज में बात की तो वो दोनों समझ गईं कि वो कहना क्या चाहती हैं। हाँ, उसने इसे देखते हुए कहा तो उसके कान साएँ साएँ करने लगे। हाँ, उसके लब थरथराए। शहीर के साथ उसकी हालत और फ़िरान होती निगाहों से नज़र चुराते सूफिया बेगम तो सातवें आसमान धड़धड़ा उसके सर पे गिरे। क्या? वो हैरत व सदमा से चिल्लाई तो रबील ने नागवारी से उसे देखा। आपका दिमाग हो गया है क्या? रिश्ता देखे मेरा और उसका, मैं कभी भी ये नहीं होने दूंगा। मैं खुद अब्बू को मना करूंगी, वो गुस्से और भीगती आवाज़ से चिल्लाई। जब उससे भी ज़्यादा ज़ोरदार आवाज़ में रबील बोली, बकवास बंद करो अपनी, तुम अब्बू से कोई बात नहीं करोगी, ख़त्म करो अपनी गुमगश्ता मोहब्बत का शौक़। जलील करवा के रख दिया है तुम्हारी बेवकूफ़ी ने हमें। अपनी मेहरबानी करके इस ज़ुबान को अब्बू के सामने बंद रखना। सख्ती से उसे वॉर्न करती वो थप थप करती किचन में जा घुसी, जबकि वो शोलाबाज निगाहों से उस रास्ते को घूरने लगी जिधर से वो गई थी। अम्मी प्लीज़, वो अम्मी की तरफ मुतवज्जा हुई जो नादस्ता तौर पे उनकी तरफ से लापरवाही बरत रही थी। अम्मी आप खुद देखें, रिश्ता देखें, उम्र देखें, तालीम देखें। क्या इस दिन के लिए पढ़ाया है, आज़ादी दी आपने? उसे सोच के ही वहशत हो रही थी कि उसका रिश्ता शहीर के साथ करने लगे थे। उसका दिल बंद हो रहा था किसी और का सोचते ही। बोलते बोलते उसकी आवाज़ रंधने लगी। मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकती ज़री, तुम्हारे अब्बू का फ़ैसला है, उन्होंने साफ अंदाज में कहा तो उसकी हिम्मत टूटने लगी। तो आपका कोई फ़र्ज़ नहीं है क्या? कोई हक़ नहीं है क्या हमारी ज़िंदगी के फ़ैसले करने के लिए? वो कड़े अंदाज में बोली। नहीं,
اس کا ایسا انداز دیکھ کے اس کا دل چاہا وہ دھاڑے مار مار کے روئے۔ اتنی تکلیف تو اس کے اندر اس کے انکار نے نہیں دی تھی جتنی یہ فیصلہ دے رہا تھا۔ یہ مشورہ ہے کس کا؟ اور عنایا بھابی سے شہیر کی والدہ سے کسی نے بات تو نہیں کی؟ اس کے لہجے میں بے شمار اندیشے بولنے لگے۔ یہ تمہاری باجی اور ابو کا ہی فیصلہ ہے اور مشورہ ہے، اور شاید تمہارے ابو بات کر چکے، انہوں نے صاف بات بتائی تو وہ خود کو تیار کر لے، لیکن ان کی بات سن کے وہ ہتھے سے اکھڑ گئی۔ یہ ہے ہی میری دشمن، میری کوئی خوشی راس ہی نہیں آتی کسی کو، یہ سٹینڈ لے رہی ہیں یہ میرے لیے۔ ہمیشہ کہتی تھی کہ جو مجھے نہیں ملا وہ میری ہمیشہ کوشش ہوگی کہ تم لوگوں کو مل سکے تو بتائیں، انہیں تعلیم ہی نہیں سب کچھ ہوتی کہ اس میں میرے لیے سٹینڈ لیا تو کام پورا ہو گیا۔ زندگی گزارنی ہے مجھے، اور یہ مجھے زندان میں کھیلنے کی باتیں کر رہی ہیں۔ اس کی آواز اونچی ہوتی جا رہی تھی، جیسے سنتے اندر سے زرشا بھی نکل آئی۔ جس گھر میں جانا ہمیں ان کے لیے اچھا نہیں لگتا، یہ مجھے بھی اس گھر میں لے جانا چاہتی ہیں۔ اس نے دکھ سے کچن کی طرف دیکھا، جبکہ اس کی ماں پریشانی سے اسے دیکھ رہی تھی کہ اس کے ابو اور بھائیوں کے آنے کا ٹائم ہوا چاہتا تھا، لیکن وہ اس وقت کچھ سننے کے موڈ میں نہ تھی۔ اس کے اسفن کے انکار کو سب بڑھا چڑھا کے پیش کر رہے ہیں کہ اس نے انکار کر دیا، منایا کیوں نہیں اسے؟ ایسے سب شکر کر بیٹھے جیسے من پسند جواب مل گیا ہو اور اس کے اندر کے ویلیو ہے۔ تو آپ کیا سوچ رہی ہیں کہ عنایا بھابی اتنی ہی آسانی سے اپنے بیٹے کی 5 سال بڑی لڑکی کا رشتہ دے دیں گی؟ وہ اتنا زور سے چلائی بولی کہ اس کا گلا پھٹنے لگا۔ اور تب مجھے پتا ہے کیا ہوگا، آپ سب ان کی منتیں کریں گے، ترلے کیے جائیں گے کہ ہماری بیٹی سے شادی کر لو، اس کی عمر کا کوئی اور ہے ہی نہیں۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے جا رہے تھے، لیکن وہ بولتی چلی گئی، لیکن خدا کے لیے یہ ظلم مت کیجیے مجھ پہ، نہیں کرنی مجھے کوئی شادی، زندگی کا مذاق نہ بنائے، منع کر دے پلیز ابو کو پلیز۔ وہ سسکتی ہوئی تڑپتی ہوئی بولی تو وہ چپ تھی کہ چاہ کر بھی اسے کوئی تسلی نہیں دے سکتی تھی۔ وہ بے شک تم سے چھوٹا ہو، کم پڑھا ہو، انکار ہو، لیکن تمہاری شادی اس کے ساتھ ہی ہوگی، اپنا مائنڈ سیٹ کر لو۔ ابو بات کر چکے تم بھابی سے؟ اس کی ساری باتوں کے جواب میں رابیل نے 2 ٹوک اور بے حس انداز میں کہا تو وہ وہیں ٹوٹتی گرتی چلی گئی۔ بھائی، وہ اپنی ہمت یکجا کرتی ہوئی اپنی آخری سہارے کی طرف آئی۔ 3 دن ہو چکے تھے اسے مسلسل رابیل کی منتیں کرتے ہوئے، لیکن وہ کوئی بھی بات سننے کو آمادہ نہ تھی، اور اگر ایک لمحے کو بھی وہ اپنے دل کو اس کے لیے آمادہ کرنے لگتی تو اس کی سانسیں ٹوٹنے لگتی، دل کسی ایسے جکڑ میں جکڑا محسوس ہوتا کہ اس کی سانسیں الجھنے لگتی۔ وہ آج وہ ساری امیدیں یکتا کرتی سرگام کے پاس آئی تو شاید وہی اسے اس زندان سے باہر نکال دے جس میں رہنے کا سوچتے ہی اس کا دم گھٹنے لگتا تھا۔ ہاں بولو ذری۔ وہ شاید موبائل پہ بڑی بیزی تھا۔ ایک نظر اسے دیکھ کے وہ دوبارہ موبائل پہ سر جھکا لیا، جبکہ وہ اس کے جھکے سر کو دیکھتی بہت ساری ہمت جمع کرتی بولی، آپ نے ایک دن کہا تھا نا کہ کوئی مسئلہ ہو تو آپ سے بات کیا کروں۔ اس نے اسے اس کی بات دلاتے ہوئے کہا، ہاں کہو کیا بات ہے؟ دھیان ابھی بھی موبائل پہ تھا اور اس نے شکر ادا کیا کہ وہ اس کی طرف مکمل متوجہ نہ تھا اور وہ آسانی سے بات کر سکے گی۔